आला हजरत कहते हैं अहमद रजा कादरी हो जाओ, बाकी जन्नत मुफ्त मिलेगी। ये कह के आला हजरत जन्नत चले गए, ये कह के आला हजरत जन्नत चले गए कि तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको क्या। ये उलमा जानते हैं पहुंचा, आला हजरत जन्नत पहुंच गए, खुल्द में पहुंचा, रजा फिर तुझको क्या। अहमद रजा कहते हैं कादरी बूदर रजारा, बाकी जन्नत मुफ्त दाद, अहमद रजा कादरी हो जाओ, बाकी जन्नत मुफ्त मिलेगी। ये कह के आला हजरत चले गए। अब आपकी सच्ची मोहब्बत का इम्तिहान है, एक भी शख्स खामोश नहीं रहेगा। ये कह के आला हजरत चले गए, अहमद रजा कादरी हो जाओ, बाकी जन्नत मुफ्त मिलेगी। आला हजरत चले गए। जब पोता जा रहा है, जब नवासा जा रहा है, जब वो जा रहा है, जिसे काबे का गुस्ल देने का शरफ हासिल हुआ, तो क्या पैगाम दिया। दादा ने कहा अहमद रजा कादरी हो जाओ, बाकी जन्नत मुफ्त मिलेगी। जब नवासा गया, रजा मस्जिद से अजान की आवाज आ रही है, अजान का जवाब देते हुए ताजुश शरिया जा रहे हैं। अख्तरे कादरी में चल दिया, अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, खुल्द वाह है हरी कादरी। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, बस्ती बस्ती करिया करिया, इल्म कसीरत फैज का दरिया, हम सबकी बख्शिश का जरिया, कौन बना मेहमान काबा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। दादा ने कहा, नाना ने कहा अहमद रजा कादरी हो जाओ, बाकी जन्नत मुफ्त मिलेगी। जब नवासा गया, जब पोता गया, तो पैगाम दे के गया अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया। अहमद रजा तो जन्नत पहुंच गए, पोता गया, नवासा गया, तो ये कह के गया सिर्फ अख्तर रजा ही नहीं जा रहा है, वहां सिर्फ अख्तर रजा ही नहीं रहेगा, खुल्द वहां है हरी कादरी के लिए। अपना रिश्ता गौसे आजम की बारगाह से मजबूत कर लो, अपना रिश्ता गौसे आजम की बारगाह से मजबूत कर लो। मैंने जब बस्ती बस्ती से आवाज आ रही थी, आज ताजुश शरिया चले गए, करिया करिया से आवाज आ रही थी, आज ताजुश शरिया चले गए, कोने कोने से आवाज आ रही थी, आज ताजुश शरिया बरेली को सूना करके चले गए, सूबे सूबे से आवाज आ रही थी, ताजुश शरिया चले गए, आज इलाके इलाके से आवाज आ रही थी, ताजुश शरिया चले गए, हर जिले हर सूबे हर मुल्क से आवाज आ रही थी, ताजुश शरिया चले गए। मैंने पूछा ऐ मेरे शेख आप कहां चले गए, तो ये जवाब देते हुए ताजुश शरिया के गुंबद से आवाज आती है कि जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी की, नबी के लिए ना समझ मरते हैं, जिंदगी के लिए जीना मरना है अपना, नबी के लिए फरमाया ताके इसके नबी कब्र में ले चलो। मैंने कहा मेरे शेख आप कहां चले गए, तो जवाब दिया अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, खुल्द वाह है हर कादरी के लिए। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या कहने, हर कादरी के लिए है। कोई दुनिया से जाता है, कोई हॉस्पिटल का चेहरा देख के जाता है, कोई घर के दरो दीवार देख के जाता है, कोई माँ बाप का चेहरा देख कर जाता है, कोई भाइयों का चेहरा देख कर जाता है, कोई अपने रिश्तेदारों का चेहरा देख कर जाता है। मैंने पूछा है मेरे शेख आप किसको देख करके गए, तो ताजुश शरिया जवाब देते हैं आपकी तलहत को देखा जान दी, आपकी तलहत को देखा जान दी, कब्र में पहुंचा तो देखा आप है, आपकी खातिर बनाए दो जहां, अपनी खातिर जो बनाया आप है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या बात है, ये पैगाम दे के गए, वाह वाह वाह, सबक दे के गए अपने मुरीदों को। क्या बात, मसलके आला हजरत पे कायम रहो, बेशक बेशक, मसलके आला हजरत कायम रहो, जिंदगी दी गई है इसी के लिए। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। दागे इश्के नबी कब्र में ले चलो, एक चरागे लहद रोशनी के लिए। तरन्नुम में असद भाई से आप सुन लीजिएगा, उनके दिल में है इश्क नबी की चमक, वो तरसते नहीं चांदनी से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह का कहना दे देना। मैंने बहुत तलाश किया लेकिन वो मुझे नहीं मिला, मेरे पास पैसे जो थे वो खर्च हो गए, ये मैंने उसके सोने में से थोड़ा सोना बेच के खाना खरीद के लाया हूँ। बेटा तुम जानते हो मेरे गौस ने फरमाया जिस अब्दुल कादिर को तुम ढूंढ रहे हो वो मैं ही हूँ।
ہاتھ جوڑ کے کہنے لگے معاف کر دینا بیٹا، تمہارے سونے میں سے میں نے تھوڑا سا سونا بیچ دیا۔ میرے غوث پاک فرماتے کوئی بات نہیں، یہ غوث اعظم کا دل ہے کہ اگر مائل بھی ہوتا ہے تو اپنے ہی کھانے کی طرف مائل ہوتا ہے، کسی اور کے کھانے کی طرف مائل نہیں۔ اللہ اکبر، یہ سرکار غوث اعظم ہے۔ غوث اعظم نے کتنی پریشانیاں اٹھائیں، وہ سونا اپنے پاس نہیں رکھا، اس سے کھانے پینے کا سامان خریدا، وہ جو 40 فقیر بھوک بھوک چلا رہے تھے لے جا کے سب میں تقسیم کر دیا۔ یہ ہے سرکار غوث اعظم۔ پوچھا حضور آپ اتنے بڑے ولی کیسے بنے؟ فرمایا درست العلم حتی صرت کتبا، میں نے علم حاصل کیا، اللہ نے مجھے کتب بنا دیا۔ پتا چلا سرداری علم سے ملتی ہے، بلند رتبہ علم سے ملتا ہے، بلند مقام علم سے ملتا ہے، بلند عظمت علم سے ملتی ہے، مقام ثریا علم سے ملتا ہے، بلند شان علم سے ملتی ہے۔ غوث اعظم نے کتنا علم حاصل کیا، اب ذرا تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے گا سرکار غوث اعظم نے کتنی تعلیم حاصل کی۔ سرکار غوث اعظم ایک دن میں 500 فتاوا کا جواب دیا کرتے تھے، اپنے وقت کے مفتی اعظم تھے میرے غوث اعظم۔ اور سرکار غوث اعظم نے مدرسے میں بیٹھ کر کے 40 سال تک پڑھایا ہے۔ علامہ الیاس فیضی صاحب تشریف فرما ہے، یہ علماء جانتے ہیں 40 سال مدرسے میں بیٹھ کر کے غوث اعظم نے پڑھایا۔ غوث اعظم کے مدرسے سے ہر سال 3000 طالب علم عالم فاضل بن کر کے نکلا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، سرکار غوث اعظم نے 1,20,000 عالم اس قوم کو عطا فرمائے۔ 1,20,000 عالم دیے ہیں سرکار غوث اعظم نے اس قوم کو۔ پہلے کرامتیں نہیں دکھائی سرکار غوث اعظم نے، پہلے زمینی سطح پہ کام کیا سرکار غوث اعظم نے، پہلے مدرسے میں بیٹھ کر کے پڑھایا سرکار غوث اعظم نے، کتابیں لکھی، فتوح الغیب ہے، تنبیہ الغافلین ہے۔ سرکار غوث اعظم نے کتابوں کے ذریعے اسلام کی خدمت کی، پھر سرکار غوث اعظم نے منبر سنبھالا، تقریر کے ذریعے اسلام کی خدمت کی۔ پہلے 10-12 لوگوں کا مجمع رہتا تھا، پھر وہ وقت بھی آیا کہ 70-70 ہزار کا مجمع ہوا کرتا تھا۔ 400 علماء کرام آگے بیٹھ کر کے سرکار غوث اعظم کی تقریر کو لکھا کرتے تھے۔ وہ مقام ملا سرکار غوث اعظم کو، اللہ اکبر، وہ شان ملی سرکار غوث اعظم کو۔ اسی کو سرکار غوث اعظم نے خود قصیدہ غوثیہ میں یوں فرمایا ہے، فرماتے ہیں میرے غوث اعظم مریدی لا تخف اللہ ربی اتانی رفعتا نلت المنالی، اے مجھ سے محبت کرنے والے مت ڈر، اللہ میرا رب ہے۔ ہم نے کہا ہے میرے سرکار غوث اعظم ہم کہاں نہ ڈرے، اگر ہمارے یہاں کا طریقہ تو یہ ہے، اگر پردھان جی کہہ دے مت ڈر تو مطلب ہے گاؤں میں مت ڈر، اگر چیئرمین کہہ دے مت ڈر تو مطلب ہے قصبے میں مت ڈر، اگر ودھایک کہہ دے مت ڈر تو مطلب ہے کہ ضلع میں مت ڈر، اگر کوئی سی ایم کہہ دے مت ڈر تو مطلب ہے صوبے میں مت ڈر، اگر پی ایم کہہ دے مت ڈر تو مطلب ہے ملک میں مت ڈر۔ اے سرکار غوث اعظم آپ کا فرمان عالی شان ہے، اے مجھ سے محبت کرنے والے مت ڈر، اللہ میرا رب ہے۔ ہم کہاں نہ ڈرے، کیا اپنے گاؤں میں نہ ڈرے، کیا اپنے قصبے میں نہ ڈرے، کیا اپنی تحصیل میں نہ ڈرے، کیا اپنے ضلع میں نہ ڈرے، کیا اپنے صوبے میں نہ ڈرے، کیا اپنے ملک میں نہ ڈرے۔ ارے ایک گاؤں والا دوسرے گاؤں والے سے تو ڈر سکتا ہے، ایک قصبے والا دوسرے قصبے والے سے تو ڈر سکتا ہے، ایک تحصیل والا دوسری تحصیل والے سے تو ڈر سکتا ہے، ایک صوبے والا دوسرے صوبے والے سے تو ڈر سکتا ہے، ایک ملک والا دوسرے ملک والے سے تو ڈر سکتا ہے۔ ہم کہاں نہ ڈرے تو غوث اعظم کی گنبد سے آواز آتی ہے، تبولی فی السماء والارض دکت، اے مجھ سے محبت کرنے والے جس عبد القادر کا تو نے دامن پکڑا ہے، اس کی بلندی کے جھنڈے آسمانوں پر بھی لہرا رہے ہیں، زمین پر بھی لہرا رہے ہیں۔ تجھے نہ زمین کے اوپر ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ زمین کے نیچے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ اعلیٰ حضرت پکار کے کہتے ہیں سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا، فرماتے شکر کے جوش میں جو ہے وہ تجھے کیا جانے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، تاجدار مدینہ کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔
یہ ہے سرکار غوث اعظم. وہ مقام ملا غوث اعظم کو, وہ عظمت ملی غوث اعظم کو, وہ مرتبہ ملا غوث اعظم کو, وہ شان ملی سرکار غوث اعظم کو. اعلیٰ حضرت کا ایک شعر میں آپ کو بتاتا ہوں. اب یہ علماء اور شاعر اسلام اسد اقبال صاحب کی توجہ, اعلیٰ حضرت نے ایک شعر لکھا ہے, اس شعر کی گہرائی تک اگر آپ پہنچ گئے تو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس کو 100 فرد سراپا با فراغت اوڑے, اس کو 100 فرد سراپا با فراغت اوڑے, تنگ ہو کر جو اترنے کو ہو نیما تیرا. اللہ اکبر, کیا ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی شاعری کو سمجھنا کوئی آسان بات نہیں ہے. اعلیٰ حضرت کی شاعری کو سمجھنے کے لیے بڑے بڑے علماء کرام کو بھی لغت کا سہارا لینا پڑتا ہے. آؤ ذرا دیکھو اعلیٰ حضرت اس شعر میں کیا بیان کر رہے ہیں. اس کو 100 فرد سراپا با فراغت اوڑے. حضرات فرد کسے کہتے ہیں؟ فرد اولیاء کرام کی جماعت میں ایک طبقہ آتا ہے اور اس کی جمع افراد آتی ہے. خطیب بغدادی کی روایت ہے, انا اکبر الاولیاء بعد صحابت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین الکتب ثم الامامان ثم الافراد ثم الاوتاد ثم الابدال. دیکھو خطیب بغدادی کی روایت کہ صحابہ کے بعد میں سب سے بڑا درجہ کتب کا ہوتا ہے, اس کے نیچے امامان آتے ہیں, اس کے نیچے افراد آتے ہیں, افراد کے نیچے اوتاد آتے ہیں, اوتاد کے نیچے ابدال آتے ہیں. مطلب ابدال سے بڑا اوتاد, اوتاد سے بڑے افراد, افراد سے بڑے امامان, امامان سے بڑا کتب, اور کتب سے بڑا غوث ہوتا ہے. 70 نقبہ ہوتے ہیں, 100 نجبہ ہوتے ہیں, 40 ابدال ہوتے ہیں, 3 کتب ہوتے ہیں اور ایک غوث ہوتا ہے. اور سرکار غوث اعظم صرف غوث ہی نہیں ہے بلکہ غوث الاغواث ہے. صرف کتب ہی نہیں ہے, کتب الاقطاب ہے. صرف فرد ہی نہیں ہے, فرد الافراد ہے. تاج الشریعہ پکار کے کہتے ہیں پیروں کے آپ پیر ہیں یا غوث المدد, پیروں کے آپ پیر ہیں یا غوث المدد, اہل صفا کے امیر ہیں یا غوث المدد. صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو, ہم قادری فقیر ہیں یا غوث اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, سرکار غوث اعظم. یہ ہے فرقان منظری, خدا کی قسم فیضان تاج الشریعہ برس رہا ہے. ذرا مشل کر کہہ دو نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, مسلک اعلی حضرت. زندہ. بس یہ مولانا فرقان نہیں بول رہے ہیں, سرکار تاج الشریعہ کا فیضان بول رہا ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, واہ واہ واہ. یہ ہے سرکار غوث اعظم. اب ابدال کی شان سنو. آقا فرماتے ہیں ملک شام میں 40 ابدال ہیں جن کی وجہ سے بارش ہوتی ہے, جن کی وجہ سے سبزہ اگتا ہے, جن کی وجہ سے روزی دی جاتی ہے. یہ ابدال کی شان ہے. اور ابدال سے بڑے اوتاد, اوتاد سے بڑے افراد, افراد سے بڑے امامان, امامان سے بڑا کتب, اور کتب سے بڑا غوث. غوث اعظم کا مقام دیکھیے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں شکر کے جوش میں جو ہیں وہ تجھے کیا جانے, خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا. یہ ہے سرکار غوث اعظم. اعلیٰ حضرت الملفوظ شریف کے اندر افراد کی شان بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اولیاء کی جماعت میں افراد ایک ایسا طبقہ ہے جو خضر علیہ السلام کی نظروں سے غائب ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی غائب نہیں ہو سکتا. ایک افراد کا طبقہ ایسا ہے, الملفوظ میں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے. پھر 2 فردوں کا ذکر بھی کیا اعلیٰ حضرت نے. تو افراد خضر علیہ السلام کی نظروں سے غائب ہو سکتے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس کو 100 فرد سراپا با فراغت اوڑے, تنگ ہو کر جو اترنے کو ہو نیما تیرا. نیما کہتے ہیں کپڑے کے چھوٹے سے ٹکڑے کو. یہ پورا رومال ہے, اس کو میں چھوٹا سا کاٹ دوں, یہ نیما ہو جائے گا کپڑے کا ٹکڑا. اب دیکھیے گا اعلیٰ حضرت کا شعر, فرماتے ہیں اس کو 100 فرد سراپا با فراغت اوڑے, تنگ ہو کر جو اترنے کو ہو نیما تیرا. مطلب کیا ہے, جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسے جو لباس پہنایا جاتا ہے, جو کپڑے پہنائے جاتے ہیں, جب بچہ 5 سال کا ہو جائے گا تو وہ لباس اس کے بدن پہ نہیں آئے گا. جو 5 سال میں لباس پہنایا جاتا ہے, جب 10 سال کا ہو جائے گا تو وہ لباس اس کے بدن پہ نہیں آئے گا. جو لباس بچہ 10 سال میں پہنتا ہے, جب 20 سال کا ہو جائے گا تو وہ لباس اس کے بدن پہ نہیں آئے گا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ارے سرکار غوث اعظم کی شان یہ ہے, اس کو 100 فرد سراپا با فراغت اوڑے, تنگ ہو کر جو
तो उतरने को नीमा तेरा। अरे गौसे आजम की शान ये है कि गौसे आजम ने जो लिबासे विलायत बचपन में उतार दिया है उसे 100 अफराद को पहना दिया जाए तब भी वो कब नहीं पड़ेगा बल्कि पूरा हो जाएगा। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अरे भाई क्या हुआ? सब लोग ना जाए उधर। निकल आया क्या? कुछ समझ में नहीं आएगा, सब लोग ना जाए। या गौस पाक शॉट। अरे भाई उधर करंट है, सारे लोग ना जाए उधर, इधर आ जाइए, इधर आ जाइए, इधर आ जाइए। चंद लोग जाए, समझने तो दीजिए, सारे लोग ना जाए। शोर ना कीजिए, हो सकता है कि छोटा सा वाकया हो, उसको लेकर सारे लोग एक जगह जमाना हो जाइए, महफिल पाक में आइए। सरकार मुजाहिद मिल्लत की महफिल है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की महफिल है, रब्बे जुल जलाल के प्यारे महबूब का जिक्र है। सरकार के जिक्र के सदके से अल्लाह ताला को शिफा अता फरमा देगा। दुआ कीजिए, मुंतशिर होने की कोई जरूरत नहीं, इकट्ठा होकर बैठ जाइए। हजरत अल्लामा फुरकान रज़ा मंजरी से आप गुफ्तगू समाप्त करें। आइए मौलाना, दुआ कीजिए अल्लाह ताला को शिफा अता फरमाए। हम सब उलमा, शोरा, अहले स्टेज भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला मरीज या मरीजा को शिफाए कुल्ली अता फरमाए, जो भी तकलीफ है उसको दूर फरमाए। आमीन। इत्मीनान से बैठिए, अभी चले ना जाइए। इतनी बेहतरीन अनमोल की गुफ्तगू आपको ऐसे सुनने कभी कभी मिलता है। आप तशरीफ ले आए, मुंतशिर होने की जरूरत नहीं। जो लोग उठ गए हैं बराए करम आगे तरफ आ जाए, खाली जगह संभाल लें, जो खाली जगह है आगे उसको संभाल लें। तशरीफ लाएं, तशरीफ लाएं, आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, थोड़ा आगे आ जाइए। जो बच्चा या बच्ची की तबीयत खराब है या बुजुर्ग या हमारी माँ और बहनों की, उसको वहाँ ना रखें, डॉक्टर खाना ले जाए, उसी में अच्छाई है। वहाँ कोई डॉक्टर नहीं है, अगर वहाँ पर है तो उनको ले जाएं, गाड़ी का इंतजाम करके ले गए तो ठीक है। आ जाइए, इधर बैठ जाइए। अब आप हजरात बैठ जाए, इतनी अच्छी तकरीर हो रही है, आप हजरात जलसे को खराब ना करें। आइए, नारों का इस्तेकबाल किया जाए, इंशाअल्लाह सब बला और परेशानी दूर हो जाएगी। हुजूर ताजु शरिया फरमाते हैं, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, बलाओं को मेरी जो खुद गिरफ्तारे बला कर दे। ये ताजदार मदीना कॉन्फ्रेंस है, ताजदार मदीना करम फरमाएंगे, इंशाअल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ताजदारे मदीना कॉन्फ्रेंस, ताजदारे मदीना कॉन्फ्रेंस, खतीब ज़ीशान हजरत अल्लामा मुफ्ती फुरकान रज़ा मंजरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत। तंग होकर जो उतरने को हो नीमा तेरे। क्या कहने, क्या बात, क्या बात, सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जो लोग इधर उधर खड़े हुए हैं, मैं गुजारिश करूंगा सरकार गौस पाक के वास्ते आप हजरात यहाँ बैठ जाइए। सरकार गौसे आजम का मैं जिक्र कर रहा हूँ। मेरे गौस पाक फरमाते, जब तक मैं नहीं चाहता कोई मेरा नाम नहीं ले सकता। सरकार गौसे आजम का जिक्र हो रहा है। आला हजरत अजीमुल बरकत
जब नबी की बारगाह में जाते हैं तो डायरेक्ट नहीं जाते हैं, गौस पाक को वसीला बना के ले जाते हैं कि तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। और जब गौस पाक की बारगाह में गए तब भी तन्हा नहीं गए, तो कहते हैं कि तुझसे दर और दर से सगो सग से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। अरे सरकार गौस पाक के नाम पे बोलो तड़प के सुभान अल्लाह। अगर परेशानी ना हो तो थोड़ा करीब में मिलके बैठ जाए तो मुझे एक अच्छा लगने लगेगा। कुछ मेरे भाई बड़े दूर हैं, काश चेहरे देख लेता मैं इनके और करीब में आ जाते, इधर को मिल करके बैठ जाते तो एक अच्छा माहौल बन जाता। मेरे बाद बड़ी अच्छी तकरीर आप खतीब अहले सुन्नत हजरत कारी इकबाल मुरादाबादी साहब किबला की आपको समाअत करनी है, तो बैठ जाइए, अच्छा माहौल बनाइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह आप तमामी हजरात यहाँ जब तक बैठेंगे आपको ऐसी बातें सुनने को मिलेंगी जिस पर अमल करने से दुनिया भी सवर जाए और आपकी आखिरत भी सवर जाए। तो आला हजरत फरमाते हैं कि इसको 100 फर्द सरापा बाफरागा तोड़े, तंग होकर जो उतरने को हो नीमा तेरा। और फिर आला हजरत फरमाते हैं शुक्र के जोश में जो है वो तुझे क्या जाने, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा। और उनको भी पैगाम दिया जो गौस पाक की शान घटाना चाहते हैं। फरमाया शाख पे बैठ के जड़ काटने की फिक्र में है, शाख पे बैठ के जड़ काटने की फिक्र में है, कहीं नीचा ना दिखा दे तुझे शजरा तेरा, कहीं नीचा ना दिखा दे तुझे शजरा तेरा। तू घटाए से किसी के ना घटा है ना घटे, जब बढ़ाए तुझे अल्लाह ताला तेरा। मेरे गौस पाक फरमाते हैं यदि अला मुरीदी कसमाई अलल अर्द, मेरा हाथ मेरे मुरीदों पर ऐसा है जैसे आसमान का साया जमीन पर है। अब आप देखें सरकार गौसे आजम से पूछा गया है, सरकार गौसे आजम हर एक ने तो आपका दामन पकड़ा नहीं है, सरकार गौसे आजम आप अपने मुरीदों के लिए क्या कहोगे? आपके मुरीदों में तो नेकोकार भी हैं, आपके मुरीदों में तो बदकार भी हैं। सरकार गौसे आजम ने फरमाया अरे जो नेकोकार हैं परहेजगार हैं वो मेरे लिए है और जो गुनाहगार हैं मैं उनके लिए हूँ। अल्लाह अकबर। इमाम इश्को मोहब्बत पुकार उठे, बद सही चोर सही मुजरिमो नाकारा सही, बद सही चोर सही मुजरिमो नाकारा सही, ऐ वो कैसा ही सही है तो करीमा तेरा। अब और सुनो आला हजरत का एक शेर, बात इमाम इश्को मोहब्बत की आ गई है। आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं, अब इन उलमा की तवज्जो का तालिब, आला हजरत अजीमुल बरकत ने फरमाया मेरी तकदीर बुरी हो तो भली कर दे के है, असद भाई मेरी तकदीर बुरी हो तो भली कर दे के है, महबे इस बात के दफ्तर पे करोड़ा तेरा। हजरात महबे इस बात किसे कहते हैं? महबे इस बात लौहे महफूज को कहते हैं और करोड़ा का माना आता है कब्जा। अब लौहे महफूज पे जिसका कब्जा हो, देखो आला हजरत फरमाते हैं मेरी तकदीर बुरी हो तो भली कर दे के है, महबे इस बात के दफ्तर पे करोड़ा तेरा। अल्लाह अकबर। सरकार गौसे आजम फरमाते हैं ऐनी फिल लौहिल महफूज, मेरी ये आंख की पुतली लौहे महफूज में लगी रहती है। कौन फरमा रहा है? सरकार गौसे आजम फरमा रहे हैं मेरी आंख लौहे महफूज पे लगी रहती है। अब आला हजरत कहते हैं मेरे सरकार गौसे आजम जब आपकी नजरें लौहे महफूज पे लगी रहती है तो ऐ मेरे गौस पाक आपको अल्लाह ने ये इख्तियार भी दिया है, अल्लाह ने आपको ये पावर भी दिया है कि आप मेरी तकदीर देख लीजिए, अगर मेरी तकदीर बुरी है तो आप उसे भली कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह ने आपको ये इख्तियार भी दिया है कि आप तकदीर भी बदल सकते हैं। अद्दुआ युरद्दुल क़ज़ा, दुआ से तकदीर बदल जाती है। आला हजरत अजीमुल बरकत कहते हैं कि हुजूर लौहे महफूज में मेरी तकदीर देख लीजिए। लौहे महफूज है क्या? कुरान की आयत करीमा सुनो, अल्लाह इरशाद फरमाता है कुल्लो सगीरों व कबीरिन मुस्ततर, हर छोटी बड़ी चीज लौहे महफूज में लिखी हुई है। किसको कितनी उम्र मिलेगी ये भी लौहे महफूज में लिखा है, किसको कितनी रोजी मिलेगी ये भी लौहे महफूज में लिखा है, किसको कितनी औलाद मिलेगी ये भी लौहे महफूज में लिखा है, किसकी औलाद कब तक जिंदा रहेगी ये भी लौहे महफूज में लिखा है, किसकी औलाद कब दुनिया छोड़कर जाएगी ये भी लौहे महफूज में लिखा है, किसको कितनी दौलत रोजी पैसा मिलेगा ये भी लौहे महफूज में लिखा है, और किसकी तकदीर कैसी है ये भी लौहे महफूज में लिखा है। आला हजरत पुकार के कहते हैं ऐ मेरे सरकार गौसे आज़म आपको अल्लाह ने ये इख्तियार दिया है, आपको अल्लाह ने ये पावर दिया है कि आप लौहे महफूज पे लिखा हुआ देख लेते हैं, तो आपको ये पावर भी अल्लाह ने दिया है। आप किसी की तकदीर को अगर बदलना चाहें तो आप बदल भी सकते हैं। मेरी तकदीर देख लीजिए। आला हजरत पुकार के कहते हैं मेरी तकदीर बुरी हो तो भली कर दे के है, महबे इस बात के दफ्तर पे
کلولا تیرا، واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا۔ یہ ہے اب اتنی بات غوث اعظم کی آپ نے سن لی، شان غوث اعظم کی آپ نے سن لی۔ اب دیکھو سرکار مجاہد ملت جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو اپنا معاملہ غوث پاک کی بارگاہ کی طرف ٹرانسفر کر دیتے تھے۔ سبحان اللہ۔ بڑے سے بڑا جنات کا اثر آسیب زدہ میں نے پڑھا، اس کو مجاہد ملت کی بارگاہ میں لایا جاتا، آپ سرکار غوث پاک کا نام لیتے بھاگتا ہوا نظر آتا۔ سرکار غوث اعظم ہے، سرکار غوث اعظم کے مدرسے سے فارغ ہونے والے طلبہ عالم علماء میں سے اکثر وہ تھے جو سلطان صلاح الدین ایوبی کے لشکر میں شامل تھے، جنہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کون ہے؟ یہ سلطان صلاح الدین ایوبی وہ ہے پوری زندگی جنگ لڑتا رہا، مسلمانوں کا قبلہ اول بیت المقدس کو اس نے فتح کیا، لیکن موت بستر پہ آتی ہے، موت بستر پہ آئی، کسی نے کہا اے سلطان صلاح الدین ایوبی پوری زندگی تلوار چلاتے رہے، پوری زندگی نیزہ چلاتے رہے، جسم پہ کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں نیزے تلوار کا زخم اور اس کا نشان موجود نہ ہو، آپ ذرا یہ تو بتائیے آپ کی گردن کسی تلوار سے کیوں نہیں کٹی؟ تو صلاح الدین ایوبی نے کہا تھا ارے دنیا میں کوئی ایسی تلوار بنی ہی نہیں ہے کہ جو صلاح الدین کی گردن کو کاٹ دے۔ کہا کس بنا پہ کہتے ہو؟ اب آپ کی محبت کا امتحان پوچھا کس بنا پہ کہتے ہو؟ کہا جب بچپن میں میرے والد نجم الدین ایوب مجھے غوث اعظم کی بارگاہ میں لے کر گئے، کہا میرے بیٹے کے لیے دعا کر دو، تو غوث پاک نے گود میں لے کر کے میں اپنا دستے مبارک ہاتھ میری گردن پہ رکھ کے اور اب میرے چہرے کو اپنے چہرے کے سامنے کر کے فرمایا یہ بچہ فاتح اسلام ہے، یہ بچہ مسلمانوں کا قبلہ اول بیت المقدس کو فتح کرے گا۔ صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں ارے میری گردن پر کسی اور کا ہاتھ رکھا ہوا نہیں ہے بلکہ میری گردن پر سرکار غوث اعظم کا ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ۔ جس کی گردن پر سرکار غوث اعظم کا ہاتھ رکھ جائے اس کی گردن کو کوئی تلوار کاٹ نہ سکے۔ ارے اپنی قسمت پہ ناز کرو، اپنی قسمت پہ فخر کرو۔ سرکار مجاہد ملت سے نسبت رکھنے والوں، سرکار مجاہد ملت جب حج کے لیے تشریف لے گئے اور جو صعوبتیں جو پریشانیاں آپ نے وہاں پر اٹھائی تو میں نے کتابوں کے اندر پڑھا، سرکار مجاہد ملت کو جاگتے میں نبی نے اپنا دیدار مبارک کرایا۔ نبی کا جب دیدار ہوتا ہے سرکار مجاہد ملت کو نبی نے اپنا دستے مبارک سرکار مجاہد ملت کی پیٹھ پر رکھا۔ ہم سمجھ گئے ارے جب صلاح الدین ایوبی کی گردن پر غوث اعظم کا ہاتھ رکھ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کو جھکا نہ پائے۔ سرکار مجاہد ملت کی پشت پر پیٹھ پر کسی اور کا ہاتھ نہیں بلکہ بغداد کے غوث اعظم کے نانا کا ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ کون سی ایسی طاقت ہے جو سرکار مجاہد ملت کو جھکا دیتی؟ جیل کی صعوبتیں اٹھائیں لیکن قدم میں لرزہ نہیں آیا، جیل کے اندر پریشانیاں اٹھائیں مگر قدم کے اندر لرزہ نہیں آیا۔ دنیا والوں کو ایک یہی پیغام دیتے رہے زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر، اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا۔ یہ ہے سرکار مجاہد ملت۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، اللہ اکبر۔ اس لیے سرکار مجاہد ملت کے دامن سے وابستہ رہو۔ اعلیٰ حضرت کے انتخاب کا نام ہے مجاہد ملت، حجت الاسلام کی پریشانیاں دور کرنے والے کا نام ہے مجاہد ملت، تمام اولیاء کرام کے مقصود نظر کا نام ہے مجاہد ملت۔
कौन मुजाहिद मिल्लत? अपना घर सबको प्यारा होता है, अपनी जान सबको प्यारी होती है, अपनी दौलत सबको प्यारी होती है, लेकिन जरा देखो उड़ीसा के रईस आजम को, चाहते बड़े ऐशो आराम में जिंदगी गुजारते, रईस आजम थे, फकीराना लिबास पहना, नबी की सुन्नतों पे अमल किया, पूरी जिंदगी लुंगी पहनी और नीचा कुर्ता और 2 पल्ली टोपी लगाई, और नबी की सुन्नतों पे ऐसा अमल कि जब नमाज पढ़ाने जाते तो अमामा शरीफ सर पे सजा लिया करते थे। एक दिन धामनगर शरीफ में एक सैयद साहब आ गए, मगरिब की नमाज का मामला, मुजाहिद मिल्लत कहें हुजूर आप नमाज पढ़ाएं, वो कहें हुजूर आप नमाज पढ़ाइए। तो सरकार मुजाहिद मिल्लत से बोले कि नमाज तो आपको ही पढ़ानी पड़ेगी। सैयदों का अदब देखिए, आज अदब नहीं है हमारे पास में, आज अदब हमारे दिल से निकल गया। अरे अदब से ही जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। अदब बहुत जरूरी है। इन उलमा का अदब, अपने शेख का अदब, हुजूर हबीब मिल्लत आले रसूल हैं। अदब की बात आ गई तो बता दूं मैं एक बात अदब की। देखिए, हम और आप मसाइल शरइया में जिस इमाम की पैरवी करते हैं, इमाम आजम अबू हनीफा, उनके एक शागिर्द हैं, उनका नाम है इमाम जुफर। हिदाया पढ़ेंगे, नूर और नूरुल ईज़ा भी है और शरे विकाया है, उसमें आता है खिलाफन ले जुफर। इमाम जुफर ने इख्तिलाफ किया, शागिर्द हैं इमाम आजम अबू हनीफा के। तो बादशाह ने, उस वक्त के बादशाह ने कूफा शहर जो बसाया था, बड़े मुनज्जम तरीके से बसाया था, गली नंबर लगा दी थी, 1 नंबर गली, 2 नंबर गली। अब दिल्ली आप जाएं तो उसमें है ना सेक्टर बने हुए, 16 नंबर सेक्टर है, 12 नंबर, 15 नंबर, ऐसे ही कूफे की गलियों के नाम नंबर पड़े हुए थे। तो इमाम जुफर की जो गली थी वो 16वीं गली थी इमाम आजम अबू हनीफा से, 16वीं गली। अदब का हाल देखिए, कभी भी इमाम जुफर ने इमाम आजम अबू हनीफा के घर की तरफ पैर नहीं फैलाए। ये अदब है, अदब। आज शागिर्द मदरसे में पढ़ ले और कहीं बन जाए वो खतीब या नकीब या नात खां और उस्ताज आ जाए तो सोचता है इसके हाथ भी चूमना पड़ेंगे। उस्ताज उस्ताज होता है, पीर पीर होता है। अदब बहुत जरूरी है। इमाम आजम अबू हनीफा अपने वक्त के इमाम, लेकिन आप अपने उस्ताद शेख हम्माद के घर की सब्जी ला करके दिया करते थे। सब्जी जब उस्ताद का विसाल हो गया तो एक दिन जब आप इमाम आजम बन गए, पूरी दुनिया आपको इमाम मानने लगी, तो शेख हम्माद की बीबी ने कहा, अबू हनीफा, नोमान बिन साबित, अब तो मान जाओ, अब तो दुनिया तुम्हें इमाम मान रही है, अब भी सब्जी लाते हो हमारे घर की। तो जवाब सुनो इमाम आजम का, अपनी जुबान में बता दूं, इमाम आजम फरमाते हैं, जब इस दर का मैं गुलाम बना हूं तभी तो दुनिया का इमाम बना हूं। वाह वाह, ये है अदब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अदब सीखो, अदब। क्या बात। आले रसूल आए, अदब से खड़े हो जाओ, अपनी जगह आराम से बैठ जाओ। ये नहीं धक्का मुक्की की और आले रसूल को तकलीफ पहुंचाना शुरू कर दी। आले रसूल है, सैयद है, जिसने नबी की आल को तकलीफ पहुंचाई उसने नबी को तकलीफ पहुंचाई। आज लोग आले रसूल को सताते, तानो तशनी के जहर आलू तीर उनकी तरफ छोड़ते। याद रखना प्यारे मुसलमानों, मैं बात कर रहा था अदब की। सरकार मुजाहिद मिल्लत का अदब देखिए। आले रसूल से कहते हैं नमाज आप पढ़ाइए मगरिब की, वो कहते हैं नहीं आज आपको पढ़ानी पड़ेगी। तो कहा मेरी एक शर्त है। कहा बताइए। अपना अमामा शरीफ सर से खोला, नीचे रखा, कदम रख दीजिए आप अपने, फिर मैं उस अमामे को अपने सर पे सजा करके नमाज पढ़ाऊंगा। आले रसूल का अदब किया, सैयद ज़ादे का अदब किया। ऐसे ही मुजाहिद मिल्लत नहीं बन गए।
دیکھو آپ مرکز اسلامی اپنی جیب خاص سے آپ نے رانچی کے اندر جو مرکز اسلامی کی بنیاد رکھی گئی 30,000 روپے اس وقت دیے تھے سرکار مجاہد ملت نے اپنی جیب خاص سے. آج کے دور میں 30 لاکھ سے بھی اوپر مانے جائیں گے. وہ اپنی جیب خاص سے جگہ جگہ مدرسے کھلوائے. آج جس مسجد کا معاملہ مسلمانوں کے پچ سے نکلتا ہوا جا رہا ہے نا، یہ سرکار مجاہد ملت کی دین ہے جو آج تک ہم بچا پائے تھے. سرکار مجاہد ملت ہیں جنہوں نے پرواہ نہیں کی اور جا کر کے مسجد کی حفاظت کے لیے آپ کھڑے ہو گئے تھے. سرکار مجاہد ملت نے جیل کی صعوبتیں برداشت کی لیکن کبھی زبان سے آپ نے جھوٹ نہیں بولا. میں بھدوئی گیا تھا ربیع الاول شریف کے موقع پہ پروگرام میں، وہاں میں نے دیکھا تو قالینوں کا شہر ہے بھدوئی. اس سے ایسا سیٹھ امیر ہے وہاں پر. پوچھا، ہم نے کہا کہ یہ کاروبار کیسے؟ کہا یہ سب سرکار مجاہد ملت کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. سبحان اللہ. دیکھو سرکار مجاہد ملت کی ذات سے کہاں کہاں فائدہ پہنچا ہے. قرآن میرا فرماتا ہے وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے، فائدہ پہنچاتا ہے، وہ زمین میں ٹھہرا رہتا ہے، وہ زمین میں باقی رہتا ہے. آپ نے نفع پہنچایا، آپ نے فائدہ پہنچایا، دنیا ان کو یاد کر رہی ہے. کہیں الہ آباد میں ان کو یاد کیا جا رہا ہے، کہیں بھدوئی میں ان کو یاد کیا جا رہا ہے، کہیں رانچی میں ان کو یاد کیا جا رہا ہے. اور سرکار مجاہد ملت بھی اپنے پیر و مرشد کا ایسا ادب کرتے تھے. ساسارام میں آپ مرید ہوئے تھے. تاریخ بتاتی ہے جب آپ یہاں ٹرین سے بیٹھتے تھے تو ساسارام کی حد جہاں تک لگتی تھی بیٹھتے نہیں تھے، سیٹ پہ کھڑے رہتے تھے ادب کے ساتھ میں. یہ اپنے پیر کا ادب کیا کرتے تھے سرکار مجاہد ملت. اللہ اکبر. سرکار مجاہد ملت کیسے ادب کرتے تھے آپ نے بارہا یہاں پر جلسے میں سنا ہوگا. بریلی شریف آپ گئے تھے، رکشے پہ بیٹھے ہوئے تھے، رضا نکل آیا، رکشہ اپنی پوری رفتار پہ چل رہا تھا. پوچھ لیا تمہارا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام حامد. بتا دیتے میں روک لیتا، کیا بات ہے آپ اترے کیوں؟ فرمایا تمہارا نام میرے شیخ کے نام پر ہے. قیامت میں اگر مجھ سے میرے شیخ نے پوچھ لیا کہ تجھ کو میرا ہی ہم نام ملا تھا رکشے پہ بیٹھنے کے لیے تو میں کیا جواب دوں گا؟ یہ ادب ہے، یہ محبت ہے سرکار مجاہد ملت کی. جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. اللہ اکبر. مجاہد ملت کوئی ایسے ہی نہیں بن جاتا. مجاہدے کے معنی آتے ہیں پوری کوشش کرنے والا، اور ملت کے معنی آتے ہیں مذہب اسلام. مذہب اسلام کے لیے پوری کوشش کرنے والا. دیکھو جان کے ذریعے اگر کوشش کری تو سرکار مجاہد ملت نے جیل کی صعوبتوں کو برداشت کیا لیکن اسلام اور شریعت کے لیے پوری کوشش کرتے رہے. مال کی ضرورت پڑی تو مدرسوں کے لیے مال کے لیے اپنے دروازے کھول دیے. آپ نے مدرسوں کی بنیادیں رکھی تھی، اعلیٰ تعلیم کرائی تھی. دھام نگر میں مدرسہ کھلوایا، پھر دینی تعلیم سے دنیاوی تعلیم کی طرف بھی آپ نے جو ہے دھام نگر ہائی اسکول کی بنیاد رکھی، دھام نگر کے اندر انٹر کالج کی بنیاد رکھی. کیسے سرکار مجاہد ملت نے دین کا کام کیا، زمینی سطح پہ کیا ہے. میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، اگر تم سرکار مجاہد ملت کے مشن کو زندہ رکھنا چاہتے ہو تو اپنے جلسوں کو ہلکا کر کے مدرسوں کو مضبوط کر دو. تاکہ یہ مدرسے مضبوط ہو جائیں گے تو تم کو دین کے سپاہی ملیں گے، سرکار مجاہد ملت کے مشن پہ چلنے والے ملیں گے. ایک رات میں 8 خطیب و شورا جمع مت کرو، اس میں سے کم کر کے تم سرکار مجاہد ملت کے مشن کو آگے بڑھاؤ، سرکار مجاہد ملت کے مشن کو بڑھاؤ. یہ میں بھی جانتا ہوں اور آپ بھی جانتے ہو جلسہ 1 سے 2 بجے تک کا ہی ہوتا ہے، اس کے بعد جتنا معاملہ چلتا ہے وہ سب ایکسٹرا میں چلتا ہے. تو انہی سے فائدہ اٹھاؤ جن کو بلایا ہے. اس لیے ہلکے کر دو اور جو 40-50 ہزار روپے بچے اس کو اپنے مدرسے میں لگا دو. عالم صاحب کو دے کے کہو دین کی تعلیم اچھی کر دو اور ایسی تعلیم کرو تاکہ یہ بچے جب ہمارے مدرسے سے نکلے تو پوری دنیا میں مجاہد ملت کے مشن کو عام کرتے ہوئے نظر آئے، مذہب کی اعلیٰ حضرت پہنچاتے ہوئے نظر آئے. اور یہی پیغام دے، یہی ہے آرزو، تعلیم قرآن ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. مدرسے مضبوط ہو گئے تو میرے مجاہد ملت کا مشن.
मिशन जिंदा रहेगा मुजाहिद मिल्लत का। ना एक रात जलसा सुनोगे, सुबह को जाकर के सो जाओगे, फला ने अच्छा पढ़ा, फला खतीब चल नहीं पाया, आखिर में एक खतीब आए, मजमा भाग गया था। यही होगा, इसलिए अपने मदरसे मजबूत करो। आज हमने मदरसे वीरान कर दिए। अफसोस होता है मुसलमानों पर, इनकी अमीरी देखना हो तो ब्याह शादियां देखो, 50-50 हजार की डांस पार्टियां, 50-50 हजार रुपए बैंड में खर्च कर दिए जाते हैं। और मदरसों के अंदर देखो जाकर के, अल्लाह अकबर, मस्जिद के इमामों का हाल देखो। यही वजह है कि आज जो हम चारों तरफ से मुसीबतों में घिरे हुए हैं, परेशानियों ने आज हमारे घरों का दरवाजा घेर लिया। आज हम सिर्फ बुजुर्गों का नाम सुनते हैं, उनके तरीके अपनाते नहीं, उनके मिशन को हम अपनाते नहीं। सरकार मुजाहिद मिल्लत का मिशन अपनाओ। सरकार मुजाहिद मिल्लत ने जमीनी सतह पे काम किया। आपने तबलीग सीरत, आपने एक तंजीम बनाई थी, ऑल इंडिया तबलीग सीरत। क्या है वो? कभी सोचा आपने? उलमा को जोड़ा था आपने, उलमा को जोड़ा, उलमा को जोड़ा, और जोड़ने के बाद गांव देहातों में अपनी जमात के उलमा को भेजते थे मुजाहिद मिल्लत, और फरमाते थे जाओ नमाज के फराइज बताओ, वुजू कैसे किया जाता है ये बताओ, गुस्ल कैसे किया जाता है ये बताओ। वो तंजीम के उलमा गांव-गांव जाते थे, देहातों में जा करके वहां लोगों को गुस्ल का तरीका बताते थे, और अपने पैसे से भेजते थे, अपनी जेब से खर्च लगाते थे। अल्लाह अकबर, ये काम किया सरकार मुजाहिद मिल्लत ने। फिर आपने एक खाक सराने हक तंजीम बनाई, जिसकी तारीफ करने पे हुकूमत भी मजबूर हो गई थी। बेशक बेशक। ऐसी तंजीम बनाई जिसने लोगों को इंसाफ दिलाया, जिसने लोगों को इंसाफ दिलाया। तो आज जरूरत है हमको सरकार मुजाहिद मिल्लत के मिशन को आगे लेके चलने की। उलमा को जोड़िए, और गांव देहातों में जो आज हालात खराब होते जा रहे हैं, इसकी वजह यह है कि इल्म नहीं है। बेशक। और जाहिल पीरों ने वो माहौल खराब कर दिया। सबसे ज्यादा अगर सुन्नियत को नुकसान पहुंचाया है तो वो आज जाहिल पीरों ने नुकसान पहुंचाया। हक है, हक है, सही है। सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। ऐसे टोलियों में बांट दिए, उनको सच्चाई तक पहुंचने ही नहीं दिया, और आला हजरत से इसलिए दूर रखा कि वो सबको काफिर कहने वाले हैं। जी, वहां से कुफ्र की मशीन खुली हुई है, सबको काफिर बना दिया जाता है। नहीं, ऐसा नहीं है। सरकार आला हजरत उस जात का नाम है जिसने मसलके इमाम आजम अबू हनीफा की सही तर्जुमानी की है। बेशक बेशक बेशक। जो सवाद आजम है ना, मजहब इस्लाम का सही चेहरा लोगों तक पहुंचाया। वाह। वजह क्या है? जैसे कव्वाली से दिलचस्पी रखने वाले थे, जो कव्वाली में मज़ामीर है, ढोल साज है जी, उससे खूब नाचने वाले थे ना। अकबर इलाहाबादी ने कहा था, बेहुनर बनकर रहो तो तानाए हाली सुनो, बाहुनर बनकर रहो तो कौम की गाली सुनो। जिंदगी बिताने का अच्छा तरीका है यही, पीर बन के बैठ जाओ, डट के कव्वाली सुनो। तो लोग जो पीर बन के बैठ गए, कव्वालियों में मस्त थे, आला हजरत ने उनको जगाया, ना नमाज की परवाह, ना रोजे की परवाह। बस मुरीदों में बस मेरी इबादत है यही, मेरा मकाम है यही। बस इस तरह से कव्वालियां बाल बड़े बड़े रख करके इन लोगों का पर्दाफाश किया कि नमाज फर्ज ऐन है, नमाज हुजूर पे माफ नहीं, नमाज अबू बकर सिद्दीक पे माफ नहीं, नमाज उमर फारूक आजम पे माफ नहीं। तो जब इन पीरों का पर्दाफाश किया तो इन पीरों ने कह दिया कि बरेली वालों से दूर रहना, बरेली वाले जो हैं वो तुमको जो है काफिर बनाने की कोशिश करते हैं। माज़अल्लाह, इस तरह की बातें जब बरेली वालों से दूर रखने की कोशिश की गई। देखो, अब एक बात ये बताई तो ये टोली अलग हो गई, आला हजरत से दूर हो गई। आला हजरत ने सच्चाई का चेहरा पेश किया। आला हजरत ने फरमाया कि मदीने वाले मुस्तफ़ा की जो जुल्फे मुबारक हैं वो कभी कभी कान की लौ तक आ जाती थी, कभी जंग के मौके पे शानों तक पहुंच जाती थी। आज लंबे लंबे बाल औरतों की तरह रखा करके लोग आते हैं, गुस्ल भी मुकम्मल ना हो पाए, उनका पर्दाफाश किया। वो बरेली
नबी से दूर हो गए। और लोग ताजिया बना करके मुरब्बजा ताजिया दारी, जिस रोजे का नक्शा इमाम हुसैन के रोजे की तरह नहीं है, आदमी और औरतों का खलत मलत है, आदमी और औरतें सब एक साथ चल रहे हैं, लोग उस पे चढ़ावे चढ़ा रहे हैं, आम जो है बेपर्दगी हो रही है। तो आला हजरत ने जब उसको हराम लिखा तो कह दिया देखो अहमद रजा ने जो है वो इसको हराम करा, वो अपनी टोली लेके अलग चले गए। आला हजरत से आशिक दूर नहीं हुए हैं, नबी से सच्ची मोहब्बत करने वाले दूर नहीं हुए हैं, बल्कि आला हजरत से वो दूर हुए हैं जो सिर्फ अपनी दुकान चमकाने के लिए आगे बढ़ रहे थे, जो सिर्फ अपनी दुकानें चमकाने के लिए आगे बढ़े। इसलिए एक पैगाम देता हूँ ताजदारे मदीना कॉन्फ्रेंस से, एक पैगाम है दिल की तख्ती पे लिख के ले जाना। आज भी पूरी दुनिया आला हजरत को जानती है, पूरी दुनिया आला हजरत को पहचानती है, और आशिक पूरी जिंदगी यही पैगाम देता है कि डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा, डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा सैयदी आला हजरत को लाखों सलाम। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, आला हजरत ताजु शरिया, ताजु शरिया जिंदा। वही आला हजरत के मिशन को लेकर के हुज्जतुल इस्लाम आगे बढ़े थे, और हुज्जतुल इस्लाम के बाद में सरकार मुफ्ती आजम हिंद आगे लेकर के बढ़े थे। और आला हजरत ने कहा था कि हामिदो मिन्नी व अना मिन हामिद, हमद से हमद कमाते ये है, हामिदो मिन्नी अना मिन हामिद, हमद से हमद कमाते ये है। अल्लाह अकबर। आला हजरत ने हामिद रजा ही को क्यों कहा हामिद रजा मुझसे है और मैं हामिद रजा से हूँ, मुफ्ती आजम से क्यों नहीं कहा मुस्तफा रजा मुझसे है और मैं मुस्तफा रजा से हूँ। आला हजरत का जरा इल्म देखिएगा। आज वो लोग भी सोचे जो नबी के इल्म गैब पे उंगलियां उठाते हैं, आला हजरत की निगाहें विलायत देख रही थी कि अहमद रजा की जो नस्ल चलेगी वो हामिद रजा के जरिए चलेगी, अहमद रजा का जो मिशन आगे बढ़ेगा वो हामिद रजा के जरिए बढ़ेगा। देख लो हुज्जतुल इस्लाम के बेटे हैं हुजूर मुफस्सिर आजम हिंद अल्लामा इब्राहिम रजा खां, और सरकार मुफ्ती आजम की बेटियां हैं, और उन बेटियों में एक बेटी का निकाह होता है सरकार मुफस्सिर आजम हिंद के साथ में, और सरकार मुफस्सिर आजम हिंद के शहजादे हैं हुजूर सरकार ताजुश शरिया, और सरकार ताजुश शरिया के शहजादे हैं हुजूर कायद मिल्लत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। हामिद मिन्नी अना मिन हामिद, वाह वाह वाह, हमद से हमद कमाते ये है। और आओ जरा देखो इस बरेली पे खास अल्लाह का फजल है, ये बरेली कल खाली नहीं थी, आज भी खाली नहीं है, और सुबह कयामत तक इंशाअल्लाह खाली नहीं होगी। देख लो, आओ मैं आपको एक बात बता दूं, जब हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब दोनों गुजर के जा रहे थे तो एक दीवार टेढ़ी थी, कुरान के अंदर उसका जिक्र आया है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस दीवार को सीधा कर दिया, उस बस्ती वालों ने खाना नहीं खिलाया था, तो हजरत खिज़र ने कहा ऐ मूसा पैगंबर आपने इस दीवार को सीधा, मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आपने इस दीवार को क्यों सीधा कर दिया, तो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि इनकी पुश्त में ऊपर जाकर के इनके दादा परदादा में कोई नेक था जिसकी वजह से उसका सिला आज इन बच्चों को मिल रहा है। अब मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं 14वीं पुश्त में जाकर के एक उनकी नस्ल में एक आदमी नेक परहेजगार था जिसकी वजह से आज उसका सिला मिल रहा है कि पैगंबर ने उस दीवार को सीधा कर दिया। अल्लाह अकबर। अब जरा सुनिए तो सही, अब अपने जहन को करीब करिएगा। आला हजरत फरमाते हैं अहमद रजा को जो भी मिला है वो उसके दादा अल्लामा रजा अली खां से मिला है, और आला हजरत कहते हैं अरे वो तो 14वीं पुश्त है, अहमद रजा तक तो 3री पुश्त है, अभी 14 की गिनती होना बाकी है, और सरकार ताजुश शरिया तक 6ठी पुश्त होती है, कायद मिल्लत तक 7वीं पुश्त होती है, अभी 14 की गिनती होना अभी बाकी है। अरे हम तो ये कहते हैं मसलके आला हजरत सलामत रहे, एक पहचान दीने नबी के लिए मसलके आला हजरत पे कायम रहो, जिंदगी दी गई है इसी के लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, वाह वाह वाह, माशाअल्लाह। अब मेरी आखिरी बात, आप ही हैं, बोलिए।
سبحان اللہ. یہ ہے، یہ بریلی ہے، بریلی کبھی خالی نہیں تھی، انشاءاللہ نہ کبھی خالی ہوگی. انشاءاللہ. خاص فضل و کرم ہے اعلیٰ حضرت کا. بے شک. سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ، احمد رضا کی شمع فیروزہ ہے آج بھی. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. ان کا چراغ کبھی گل نہیں ہوگا، ان کا چراغ مدینے والے مصطفیٰ نے جلایا ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کہتے ہیں اپنے دل کا ہے انہی سے آرام، سونپے ہیں اپنے انہی کو سب کام، لو لگی ہے کہ اب اس در کے غلام چارہ درد رضا کرتے ہیں. واہ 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 واہ. تو اعلیٰ حضرت تو اپنا سارا معاملہ ادھر ٹرانسفر کر دیتے ہیں، پہلے غوث پاک کی بارگاہ میں بھیجتے ہیں، غوث پاک ان کا معاملہ مدینے والے مصطفیٰ کی بارگاہ میں بھیج دیتے ہیں. اسی لیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں قادری بودن رضارہ باغ جنت مفت دار. کیا بات ہے. اب میرا مین معاملہ ہے، اتنی غوث پاک کی تمہید باندھنے کے بعد اب میں دیکھیے اصل ٹاپک پہ آ رہا ہوں. اعلیٰ حضرت نے کہا قادری بودن رضارہ باغ جنت مفت داد، احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت مفت ملے گی. کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت بڑی تحقیق کے بعد بولتے ہیں، کیا بات. اعلیٰ حضرت بڑی ذمہ داری کے بعد بولتے ہیں. واہ واہ. یوں ہی نہیں کہہ دیا اعلیٰ حضرت نے احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت فری میں ملے گی. میرا امام جانتا ہے جہاں قادریت ہوگی وہاں نمازیں چھوڑنا نہیں ہوگا، بے شک. جہاں قادریت ہوگی وہاں رمضان کے روزے چھوڑنا نہیں ہوگا، جہاں قادریت ہوگی وہاں پر مالک نصاب ہونے کے بعد زکوٰۃ کی ادائیگی نہ کرنا نہیں ہوگا، جہاں قادریت ہوگی وہاں جھوٹ بولنا نہیں ہوگا، جہاں قادریت ہوگی وہاں کسی کو ستانا نہیں ہوگا، جہاں قادریت ہوگی وہاں کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرنا نہیں ہوگا. اور سرکار غوث اعظم نے خود دعا کی ہے. کیا دعا کی ہے؟ حضرت سہل بن عبداللہ تستری کہتے ہیں کہ ہم غوث پاک کو ڈھونڈنے گئے تو غوث پاک دریائے دجلہ کے اوپر چلتے ہوئے نظر آئے اور مچھلیاں غوث پاک کے قدموں کو بوسہ دے رہی تھی. آئے اور آ کر کے آپ نے ظہر کی نماز پڑھائی، سب لوگ جماعت میں شامل ہو گئے. غوث اعظم دعا کرتے ہیں اے اللہ میں تجھ سے اپنے نانا مصطفیٰ کا وسیلہ دے کے دعا مانگتا ہوں، مولا میرے مریدوں کی اور میرے مریدوں کے مریدوں کی روح کو تب تک قبض مت کرنا جب تک ان کو توبہ کی توفیق نصیب نہ ہو جائے. تم اپنی قسمت پہ ناز کرو، تم نے سرکار تاج الشریعہ کا دامن پکڑا ہے، تم نے سرکار حبیب ملت کا دامن پکڑا ہے. ارے یہ دونوں نسبتیں وہ ہیں جو تم کو غوث اعظم کی بارگاہ تک لے کر کے جائیں گی. سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں میرا چاہنے والا تب تک نہیں مرے گا جب تک اللہ اس کو توبہ کی توفیق نصیب نہیں فرما دے گا. اسی کو اعلیٰ حضرت نے کہا تھا قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے. میرا امام کہتا ہے قادری بودن رضارہ باغ جنت مفت داد، احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت مفت ملے گی. ہم اعلیٰ حضرت کہتے ہیں احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت مفت ملے گی. یہ کہہ کے اعلیٰ حضرت جنت چلے گئے، یہ کہہ کے اعلیٰ حضرت جنت چلے گئے کہ تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا. یہ علماء جانتے ہیں پہنچا، اعلیٰ حضرت جنت پہنچ گئے، خلد میں پہنچا، رضا پھر تجھ کو کیا. احمد رضا کہتے ہیں قادری بودن رضارہ باغ جنت مفت داد، احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت مفت ملے گی. یہ کہہ کے اعلیٰ حضرت چلے گئے. اب آپ کی سچی محبت کا امتحان ہے، ایک بھی شخص خاموش نہیں رہے گا. یہ کہہ کے اعلیٰ حضرت چلے گئے احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت مفت ملے گی. اعلیٰ حضرت چلے گئے. جب پوتا جا رہا ہے، جب نواسا جا رہا ہے، جب وہ جا رہا ہے جسے کعبے کا غسل دینے کا شرف حاصل ہوا تو کیا پیغام دیا؟ دادا نے کہا احمد رضا قادری ہو جاؤ باغ جنت مفت ملے گی. جب نواسا گیا رضا مسجد سے اذان کی آواز آ رہی ہے، اذان کا جواب دیتے ہوئے تاج الشریعہ جا رہے ہیں. اختر قادری میں چل دیا، اختر قادری خلد میں چل دیا، خلد واہ ہری قادری. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی قریہ قریہ، علم کا
سہولت فیض کا دریا، ہم سب کی بخشش کا ذریعہ، کون بنا مہمان کعبہ، نعرے تکبیر نعرے رسالہ۔ دادا نے کہا، نانا نے کہا احمد رضا قادری ہو جاؤ، باغ جنت مفت ملے گی۔ جب نواسا گیا، جب پوتا گیا تو پیغام دے کے گیا، اختر قادری خلد میں چل دیا۔ احمد رضا تو جنت پہنچ گئے، پوتا گیا، نواسا گیا تو یہ کہہ کے گیا صرف اختر رضا ہی نہیں جا رہا ہے، وہاں صرف اختر رضا ہی نہیں رہے گا، خلد وہاں ہے ہر ایک قادری کے لیے۔ اپنا رشتہ غوث اعظم کی بارگاہ سے مضبوط کر لو، اپنا رشتہ غوث اعظم کی بارگاہ سے مضبوط کر لو۔ میں نے کہ جب بستی بستی سے آواز آ رہی تھی، آج تاج الشریعہ چلے گئے، قریہ قریہ سے آواز آ رہی تھی، آج تاج الشریعہ چلے گئے، کونے کونے سے آواز آ رہی تھی، آج تاج الشریعہ بریلی کو سونا کر کے چلے گئے، صوبے صوبے سے آواز آ رہی تھی، تاج الشریعہ چلے گئے، آج علاقے علاقے سے آواز آ رہی تھی، تاج الشریعہ چلے گئے، ہر ضلع ہر صوبے ہر ملک سے آواز آ رہی تھی، تاج الشریعہ چلے گئے۔ میں نے پوچھا اے میرے شیخ آپ کہاں چلے گئے؟ تو یہ جواب دیتے ہوئے تاج الشریعہ کے گنبد سے آواز آتی ہے کہ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے نہ سمجھ مرتے ہیں، زندگی کے لیے جینا مرنا ہے اپنا، نبی کے لیے فرمایا تاکہ اس کے نبی قبر میں لے چلو۔ میں نے کہا ہے میرے شیخ آپ کہاں چلے گئے؟ تو جواب دیا اختر قادری خلد میں چل دیا، خلد واہ ہے ہر قادری کے لیے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے، ہر قادری کے لیے ہے۔ کوئی دنیا سے جاتا ہے، کوئی ہاسپٹل کا چہرہ دیکھ کے جاتا ہے، کوئی گھر کے در و دیوار دیکھ کے جاتا ہے، کوئی ماں باپ کا چہرہ دیکھ کر جاتا ہے، کوئی بھائیوں کا چہرہ دیکھ کر جاتا ہے، کوئی اپنے رشتہ داروں کا چہرہ دیکھ کر جاتا ہے۔ میں نے پوچھا ہے میرے شیخ آپ کس کو دیکھ کر کے گئے؟ تو تاج الشریعہ جواب دیتے ہیں آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے، آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، یہ پیغام دے کے گئے، واہ واہ واہ، سبق دے کے گئے اپنے مریدوں کو، کیا بات، مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، بے شک بے شک، مسلک اعلیٰ حضرت قائم قائم رہو، رہو۔ زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، داغ عشق نبی قبر میں لے چلو، ایک چراغ لہد روشنی کے لیے۔ ترنم میں اسد بھائی سے آپ سن لیجئے گا، ان کے دل میں ہے عشق نبی کی چمک، وہ ترستے نہیں چاندنی سے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول بہت واولی الامر منکم، اے ایمان والو اللہ کا کہنا مانو، رسول اللہ کا کہنا مانو، اور جو علماء با عمل ہیں ان کا کہنا مانو۔ تاج الشریعہ علماء با عمل ہیں، ان کا کہنا مانو۔ بے شک، سرکار مجاہد ملت با عمل ہیں، ان کا کہنا مانو۔ حضور حبیب ملت با عمل ہیں، ان کا کہنا مانو۔ بے شک، اور آگے بڑھو، ایسے ہی دیکھو جو مسجد کے امام ہیں ہمارے با عمل ہیں، ان کا کہنا مانو۔ واہ واہ، سرکار مجاہد ملت کے مشن کو آگے بڑھاؤ، مدرسے مضبوط کرو، اپنے علماء کو مضبوط کرو۔ واہ، مدرسے مضبوط ہوں گے، سرکار مجاہد ملت کا مشن آگے بڑھتا رہے گا۔ بے شک، آپ کے مدرسے سے 2-3 بچے بھی اگر فارغ ہو گئے سال میں، وہ سرکار مجاہد ملت کے مشن کو کہاں کہاں پہنچائیں گے یہ آپ بھی نہیں جانتے ہیں۔ سرکار مجاہد ملت تم سے خوش ہو جائیں گے، ان کی روح تم سے خوش ہو جائے گی، دنیا میں بھی آرام سے رہو گے، ماشاءاللہ، قبر میں بھی آرام سے رہو گے، اور حشر میں بھی آرام سے رہو گے۔ یہ زندگی سواریے دلشاد کیجئے، لمحات زندگی کے نہ برباد کیجئے۔ واہ، جب مقصد حیات عبادت